बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चंद रोज पहले सुहेल वड़ाइच साहब के मजमून के जरिए इमरान खान को एक पैगाम दिया गया और पैगाम ये था कि सियासी मसालिहत के लिए सिद्क़े दिल से माफ़ी मांगे। अब ये जो पैगाम था वो इस तरीके से था कि सुहेल वड़ाइच ने यह दावा किया कि उनकी फील्ड मार्शल से मुलाकात हुई है, बहुत सारे मामलात के ऊपर उनकी गुफ्तगू हुई है, तो उनमें से ज़ाहिर है उनके ये सवाल होंगे जिनके जवाब फील्ड मार्शल की तरफ से दिए गए। अब इस चीज़ को लेकर कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई और कहा गया जी फील्ड मार्शल की तो 1-on-1 मुलाकात ही किसी से नहीं हुई और उन्होंने कोई माफ़ी वाली बात नहीं की। जो लाइन लेते हैं एस्टैब्लिशमेंट के लोग, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया। लेकिन आज पहला दिन था कि इमरान खान से कोई मुलाकात हो सकती थी उन आर्टिकल्स के बाद, या फिर उस मुलाकात के अलावा केस की समाअत हो सकती थी। तो तोशा खाना केस की जो समाअत है वो आज हुई नहीं है। इमरान खान की बहनों को मुलाकात करने नहीं दी गई और रात तक वो इंतजार करती रही हैं, जिसके बाद उनको वहां से वापस भेज दिया गया। और जहां तक वापस भेजने की बात थी तो उन्होंने फिर एक और बात की। उन्होंने कहा कि उनको यकीन दहानी कराई गई है कि कल उनकी मुलाकात करवाई जाएगी, गो कि बुध मुलाकातों का दिन नहीं होता, जुमेरात मुलाकातों का दिन होता है। तो उनका ठीक है। सहाफियों से वो जाते हुए कह रही थी कि अगर हमारी मुलाकात ना कराई गई तो हम फिर चटाइयां और बिस्तर लेकर आएंगे और रात भर हम यहीं पे क़याम करेंगे। उसके बाद वहां पर दर्जनों वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया। कुछ लोगों ने वहां पर दावा किया कि पुलिस ने शायद मारा पीटा भी है, लेकिन नईम पंजोथा साहब के मुताबिक जो तमाम वर्कर्स हैं उनको रात गए रिहा करा लिया गया। अब जो नाम थे जिनको मुलाकात की इजाजत मिली उनमें से बैरिस्टर गौहर थे और बैरिस्टर गौहर पहुंचे नहीं है। अली बुखारी की मुलाकात हुई और अली बुखारी ने आके जो पैगाम था वो इमरान खान की बहनों को दिया। और उसके बाद जो सबसे बड़ी खबर है वो क्या है? ये जो खबर है, जो असल में ये सारी जो मैंने आपको सूरत हाल बताई, उसमें कहा जा रहा था कि खान साहब माफी मांगे और माफी तलाफी करके आगे चले। इमरान खान पहले भी रिपोर्टर से बताते हैं, वो कहते हैं मैं माफी क्यों मांगू, माफी तो मेरे से मांगी जाए। और आज सलमान अकरम राजा भी यही कह रहे थे कि देखें पीटीआई किसी भी पुरतशद्दुद वाक़े की मजम्मत करती है और हमारा तो मुतालिबा ही ये है कि 9 मई के वाक़यात के ऊपर जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए और अगर हम पे साबित हो गया तो हम माफी मांग लेंगे। हम तो कभी इस बात से माफी मांगने से भागे नहीं है। लेकिन अब इमरान खान को जब माफी का रास्ता दिखाया जा रहा है और इसके बीच में और बहुत सारी बातें हैं, देखिए सिर्फ उसको माफी का रास्ता ना दिखाया जाए बल्कि ये भी एक तासुर या परसेप्शन कायम किया गया है कि ये जो अरेंजमेंट या सिस्टम है ये चलेगा, ये जाएगा नहीं। आपका ख्याल है कि कोई गवर्नमेंट या जो एस्टैब्लिशमेंट की लीडरशिप है वो कोई साल डेढ़ के बाद जा रही है? नहीं। आप जानते हैं कि इस नवंबर के अंदर आर्मी चीफ का जो टेन्योर है वो 3 साल का जो है वो मुकम्मल होगा, लेकिन अब चूंकि आर्मी चीफ का टेन्योर 5 साल कर दिया गया, मेरी समझ बूझ के मुताबिक वो अभी कंटिन्यू करेंगे। लेकिन बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं। चलें, ये तो कोई लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है, ये तो पता चल जाएगा। आज फैसल वावडा ने एक बार फिर ये बैठ के कहा है कि मुमकिन है कि फील्ड मार्शल 10 साल रहें। वो 10 साल रहेंगे तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये हुआ कि वो 2027 में उनका पहला टेन्योर 5 साल का पूरा होगा और 2027 का मतलब ये होगा कि वो 5 साल मजीद रहेंगे। अब फैसल वावडा कहते हैं कि ये एक्सटेंशन नहीं है, ये कंटिन्यूएशन है, ये तसलसल है। इसका मतलब ये होगा कि 2027 के अंदर जब इस हुकूमत के भी अगर ये चलती है, मैं अगर की बुनियाद के ऊपर कह रहा हूं, तो इस हुकूमत के 3 साल हो चुके होंगे, ये हुकूमत अपने आखिरी टाइम के अंदर होगी और ये अगले 5 साल के लिए एक्सटेंशन देगी। तो कहने का मतलब ये है कि प्लान ये है कि 2022 से 2032 तक जनरल आसिम मुनीर का जो टेन्योर है वो चलेगा। लेकिन पाकिस्तान में हम 10 साल के प्लान्स बहुत सुनते हैं। तहरीक इंसाफ जो थी वो भी जनरल बाजवा और फैज के हवाले से बात कहती थी, लेकिन वैसा हो नहीं पाया। लेकिन आज खान साहब ने उस माफी के पैगाम को या उस चीज को लेके, क्योंकि अली बुखारी साहब ने बाहर आके कहा कि जो इमरान खान है उनके पास अखबारात या टीवी नहीं पहुंच रहे। अब फिर सवाल यह था कि क्या इमरान खान को सुहेल वड़ाइच के उस मजमून का पता चला? मैंने उस मजमून वाले दिन कहा था कि हो सकता है बाकी अखबार की एक्सेस हो या टीवी की एक्सेस हो या ना हो, लेकिन इमरान खान को जंग अखबार जरूर पहुंचाया जाएगा कि खान साहब आप सुहेल वड़ाइच साहब का आर्टिकल पढ़ लें। लेकिन इमरान खान ने उसका क्या जवाब दिया है? इमरान खान ने जवाब दिया है, बहुत तगड़ा जवाब दिया है। ऐसा जवाब दिया है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से भी उसका रद्देमल महसूस होगा और तहरीक इंसाफ के हवाले से भी होगा। और मेरी नजर में ये वाकतन सरप्राइज है। क्या आप जानते हैं कि कौमी असम्बली में और
اس کے بعد سینٹ کے اندر جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں. اور میں نے آپ کو ایک دن میں بتایا تھا کہ اس ایک ہفتے کے دوران مولانا فضل الرحمان اور تحریک انصاف کے درمیان 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور یہ جو دونوں ملاقاتیں ہیں یہ اپوزیشن لیڈر کے تعیناتی یا ان کے حوالے سے ہیں. اچھا, اب وہاں پر مولانا فضل الرحمان بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا حق ہے, چونکہ یہ ان کے پاس میجورٹی سیٹس ہیں, تو ان کا ہم یہ چاہتے ہیں کوئی ایسا بندہ اپوائنٹ کیا جائے جو پوری اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے. تو اب خبر کے مطابق جو زبیر علی خان نے خبر بریک کی ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان نے محمود خان اچکزئی کو, جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے بھی سربراہ ہیں, ان کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے نامزد کر دیا ہے. اب محمود خان اچکزئی جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں, جو ان کی پوزیشن ہے وہ آپ جانتے ہیں, وہ ٹھیک ہے ایک زمانے میں نواز شریف کے دوست تھے, لیکن اب تو ان کا نواز شریف سے ملنا ملانا نہیں, اور وہ نواز شریف کو اور شہباز شریف کو بہت کچھ کہتے ہیں, وہ سب کے لیے خبر ہے. اب محمود خان اچکزئی جو ہیں, ان کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کا کیا رد عمل ہوگا وہ تو اپنی جگہ پہ ہے. میں نے ایک اور سوال اٹھایا کہ پاکستان تحریک انصاف کا کیا رد عمل ہوگا. لوگوں نے کہا نہیں, عمران خان کا آرڈر اور لوہے کا گارڈر. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, تحریک انصاف کا جو سپورٹر ہے, تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے, وہ تو خان صاحب جو کہیں گے وہ کہے گا جی بسم اللہ, یہی فیصلہ ہے. وہ تو اسی بات کے ساتھ, وہ تو ایون گنڈا پور کی بات کو نہیں مانیں گے, وہ تو سلمان اکرم راجہ کی بات کو نہیں مانیں گے, بیرسٹر گوہر کی. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر بھی تو ایک لاٹ ہے جو اپوزیشن لیڈر بننا چاہتی ہے, تو کیا وہ قبول کریں گے؟ وہ کہیں گے دیکھیں جی خان صاحب نے تو ہماری پارٹی کا اختیار کسی اور کو دے دیا ہے. سو عمران خان نے ٹرک تو کھیلا ہے, عمران خان نے پیغام تو دیا ہے, اپنی پارٹی کو ظاہر نہیں دیا, اسٹیبلشمنٹ کو دیا ہے, نون لیگ کو دیا ہے, سب کو دیا ہے. اور اس میں وہ پیغام کیا ہے کہ عمران خان نہ ڈر رہے ہیں, اور عمران خان مزاحمت کے موڈ کے اندر ہے, اور عمران خان بالکل بھی کوئی معافی تلافی یا اس چیز میں دکھائی نہیں دے رہے. اور یہ ظاہر ہے ان کی کیلکولیٹڈ موو ہوگی. انہیں اندازہ ہے کہ جب آپ محمود خان اچکزئی کا نام دیں گے تو پاورفل کوارٹرز اس کو کس انداز میں پرسیو کریں گے, وہ اس کو لڑائی کے انداز میں پرسیو کریں گے, اور ان کو یہی لگے گا کہ عمران خان لڑائی کے موڈ میں ہیں, اور وہ لڑائی کا جو ان کا موڈ ہے وہ ابھی آگے چلے گا, وہ پیچھے ہٹنے والی بات نہیں. دوسرا, پنجاب اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر کے لیے عمران خان نے 5 نام مانگ لیے ہیں, چونکہ ملک احمد خان بھچر صاحب جو ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں, اور ان کی پی پی 87 کی سیٹ کے اوپر آج مسلم لیگ نون نے اپنے امیدوار کو ٹکٹ بھی دے دیا. لیکن اس سے بھی بڑا ایک اور فیصلہ ہے. میں آپ کو بارہا یہ کہتا رہا ہوں کہ میری ایک رائے ہے کہ تحریک انصاف کو ضمنی الیکشنز کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے, تحریک انصاف کو میدان کھلا نہیں اپنے مخالفین کے لیے چھوڑنا چاہیے, لڑنا چاہیے. رہی بات کہ سرکاری اعلان میں کس کو جتوایا جائے گا, یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. آپ کو عوام کی حمایت جیتنا ہوتی ہے, عوام کا دل جیتنا ہوتا ہے. 8 فروری کو سرکاری اعلان میں کون جیتا, حکومت کس کی بنی, وہ irrelevant بات ہے. پاکستان میں بچے کو پتا ہے کہ 8 فروری کو کون جیتا, یہ امپورٹنٹ بات ہے. یعنی اگر آپ سرکاری اعلان میں جیت بھی جائیں, حکومت بھی بن جائے, تو آپ ہارا ہوا لشکر ہوتے ہیں. تو آپ کو جیتنے کے لیے عوام کو جیتنا ضروری ہوتا ہے. بے شک آپ کی گورنمنٹ بنے یا نہ بنے, لیکن آپ کو حاصل ہوتا ہے. تو آج خبر یہ ہے کہ عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کو ضمنی الیکشنز میں حصہ لینے کی ایک اجازت دے دی ہے. لیکن عمران خان نے یہ نہیں کہا میں اس کو اجازت دے رہا ہوں. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ آپ اس معاملے کو جو پولیٹیکل کمیٹی یا پاکستان تحریک انصاف کی وہاں پر لے جائیں, وہاں پہ ڈسکشن کریں, اور میں اختیار پولیٹیکل کمیٹی کو دیتا ہوں. اور اگر پولیٹیکل کمیٹی یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے الیکشنز لڑنا ہے تو ہمیں الیکشن لڑ دینا چاہیے. اور میرے خیال سے یہ وائز ڈیسیژن ہے, کیونکہ تاریخ گواہ ہے جس بھی جماعت نے انتخابی بائیکاٹ کیا ہے اس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کا بہت ہی ایک اچھا فیصلہ ہے سیاست کے لیے, ان کے لیے, ملک کے لیے. لڑیں سیاسی طور پہ, اپنے کارکن کو موبلائز کریں, تحریک چلائیں, مہم چلائیں, باقی ریزلٹس تو دیکھے جائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.